बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि मजहब के नाम पर इश्तियाल फैलाने वालों के खिलाफ कानूनी एक्शन लिया गया है। पुलिस की जानिब से सवात वाक़े में मुलव्विस 53 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। वाक़े में मुलव्विस मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी के लिए छापे जारी हैं। पुलिस की जानिब से तौहीन मजहब मामले की तहकीकात के लिए JIT तश्कील दे दी गई है। मज़ीद क्या डिटेल्स हैं इस खबर की शेयर करेंगे हमारे नुमाइंदे शाहिद खान। जी शाहिद, वो करके उनको नामालूम अपडेट कर रहे हैं कि मजहब के नाम पर इश्तियाल फैलाने वालों के खिलाफ कानूनी एक्शन लिया गया है। पुलिस की जानिब से सवात वाक़े में मुलव्विस 53 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया, जबकि वाक़े में मुलव्विस मुल्ज़िमान की गिरफ्तारी के लिए छापे भी मारे जा रहे हैं। पुलिस ने तौहीन मजहब मामले की तहकीकात के लिए JIT तश्कील दे दी है। मज़ीद क्या डिटेल्स हैं शाहिद खान से जान लेते हैं। जी शाहिद। जी बिल्कुल, सवात वाक़े में अब तक जो है 53 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया है और उनको नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। पुलिस की जानिब से जो निशानदही की गई है उन वीडियोस के जरिए और आईन शाहिदीन के हवाले से या जो इंटेलिजेंस मालूमात है उनके हवाले से जिन बंदों की निशानदही की गई है तो उनके खिलाफ उनकी मजीद गिरफ्तारियों के लिए छापे भी मारे जा रहे हैं और वीडियोस का और जायजा लिया जा रहा है और उसमें जो लोग मुलविस है तो उनकी निशानदही मजीद वो हो रही है। इसके हवाले से जो JIT है उन्होंने भी अपना काम जो है शुरू कर दिया है, मामले की छानबीन कर रहे हैं। इस वक्त जो ऐनी शाहिदीन है उनमें से बेशतर के जो बयानात है वो कलमबंद कर दिए गए हैं। होटल मालिक और उसके आसपास में जो सयाद जिस कमरे में रह रहा था उसके आसपास के कमरों में मुकीम जो लोग थे जो वो उस वक्त मौजूद थे तो उनकी भी बयानात जो है कलमबंद कर दिए गए हैं और जो दीगर जो बाजार में जो हुजूम था और जो वहाँ के जो ऐनी शाहिदीन है उनसे भी बयानात जो कलमबंद किए जा रहे हैं। तो इस जो इन्वेस्टिगेशन है वो जारी है, छानबीन जारी है। इस हवाले से जो FIR दर्ज की गई है उसमें तकरीबन 2000 से ज़ायद अफराद के बारे में बताया गया कि जो एहतजाज किया जा रहा था तो उसमें तकरीबन 2000 से ज़ायद लोग मौजूद हैं जिन्होंने तौहीन मजहब के नाम पे एक शख्स को कत्ल भी किया और उसके साथ साथ जो थाने में तोड़ फोड़ भी किया और फिर थाने को आग भी लगाई है। थाने को आग भी लगाई गई। बहुत शुक्रिया शाहिद, आपने हमें अपडेट किया। उधर इस्लामाबाद में कश्मीर चौक के करीब पुलिस मुकाबला हुआ। फायरिंग के तबादले के दौरान 3 कार चोर हलाक हो गए, जबकि 7 ही खातून जख्मी हालत में गिरफ्तार कर ली गईं। पुलिस हुकाम के मुताबिक हलाक होने वाला एक मुल्जिम इंतहाई मतलूब अफराद की फहरिस्त में शामिल था, जबकि दीगर की शनाख्त का अमल जारी है। 4 रुकनी कार चोरों का गिरोह मरी से इस्लामाबाद दाखिल हो रहा था। इत्तला मिलने पर पुलिस की जानिब से नाकाबंदी की गई। पुलिस ज़राए ने बताया कि पुलिस को देखते ही कार सवार चोरों ने फायरिंग शुरू कर दी। जवाबी फायरिंग के नतीजे में 3 कार चोर मौका पर ही हलाक हो गए। उनकी साथी खातून जख्मी हुई जिसे हॉस्पिटल मुंतकिल किया गया। पुलिस ज़राए का बताना है कि कार चोरों से लाहौर से चोरी शुदा गाड़ी, असलहा और मुतअद्दिद गाड़ियों की नंबर प्लेट्स भी बरामद की गई हैं। पुलिस हुकाम के मुताबिक हलाक होने वाला एक मुल्जिम इलियास खान रावलपिंडी और इस्लामाबाद में मुतअद्दिद संगीन जराइम की वारदातों में मुलव्विस और इंतहाई मतलूब अफराद की फहरिस्त में भी शामिल था। हुकूमत का दहशतगर्दी के खिलाफ ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम का ऐलान सामने आया है। वज़ीर आज़म की जानिब से आला सतह इजलास के बाद बड़े ऑपरेशन की मंजूरी दे दी गई। शहबाज शरीफ कहते हैं अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन से इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। रियासती रिट चैलेंज करने वालों के खिलाफ सख्ती से निपटा जाएगा। मुसल्लह अफवाज की दहशतगर्दी के खिलाफ हिमायत को बढ़ाया जाएगा, जबकि दहशतगर्दी का खात्मा सिर्फ फौज नहीं सूबाई हुकूमतों की भी जिम्मेदारी है। पाकिस्तान की तरक्की खुशहाली के खिलाफ जहर आलूद बातें करने से बड़ा कोई कौमी जुर्म नहीं। इजहार राय के गलत इस्तेमाल की इजाज़त नहीं दी जाएगी। वज़ीर आज़म के ज़ेर सदारत नेशनल एक्शन प्लान के एपेक्स कमेटी का अहम इजलास हुआ। अहम वफाकी वुज़रा, आर्मी चीफ समेत तीनों मुसल्लह अफ़वाज के सरबराहान, चारों सूबों के वुज़रा आला, गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला, चीफ सेक्रेटरीज इस्लामाबाद समेत चारों सूबों के IGs ने इजलास में शिरकत की।
اجلاس میں ملکی داخلی صورتحال اور دہشت گردی کے خلاف کوششوں کا جائزہ لیا گیا۔ حکومت کے اعلیٰ سطحی فورم کی مشاورت کے بعد وزیر اعظم نے دہشت گردی اور انتہا پسندی کے خلاف آپریشن عزم استحکام کی منظوری دے۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا، عزم استحکام آپریشن کے ذریعے ملک سے انتہا پسندی کا خاتمہ کیا جائے گا۔ صوبائی حکومتیں سیکورٹی کی ذمہ داری فوج پر ڈال کر بری ذمہ نہیں ہو سکتی۔ سفارتی کاوشوں سے دہشت گرد تنظیموں کا خاتمہ کریں گے۔ کسی کو ریاست کی ریٹ چیلنج کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ پاکستان کی ترقی و خوشحالی کے خلاف زہر آلود باتیں کرنے سے بڑا کوئی قومی جرم نہیں۔ اظہار رائے کے غلط استعمال کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ قومی بیانیوں کو داغدار کرنے کی مہم کو ناکام بنانا ہوگا۔ دہشت گردی کے خلاف جنگ کی ذمہ داری ریاست کے تمام اداروں کا مشترکہ فرض ہے۔ مل کر ہم نے اس کا سر کچلنا۔ سافٹ اسٹیٹ کبھی بھی سرمایہ کاروں کا، چاہے وہ اپنے ہوں یا خارجی ہوں، کا اعتماد حاصل نہیں کر سکتی۔ تمام سیاسی اختلافات سے بالاتر ہو کر سمجھنا اور تسلیم کرنا ہوگا۔ ہمیں اس کی ذمہ داری خود لینی ہوگی۔ اسے ریاست کے صرف ایک ادارے پر چھوڑنا فاش غلطی ہوگی۔ میری توقع ہے کہ صوبے دہشت گردی کے خلاف بھرپور حصہ ڈالیں گے اور مل کر انشاءاللہ اس ناسور کا خاتمہ کریں گے۔ اجلاس میں چینی شہریوں کے لیے فل پروف سیکورٹی کو یقینی بنانے کے اقدامات کا بھی جائزہ لیا گیا۔ چینی شہریوں کی حفاظت کے لیے وزیر اعظم کی منظوری کے بعد متعلقہ محکموں کو نئے SOPs جاری کر دیے گئے۔ ادھر کور کمانڈر بلوچستان لیفٹیننٹ جنرل راحت نسیم کا کوئٹہ میں سکھ گردوارے کا دورہ۔ سکھ برادری کی جانب سے کور کمانڈر کو چادر پیش کی گئی۔ کور کمانڈر کا کہنا تھا کہ ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے بین المذاہب ہم آہنگی، رواداری اور بھائی چارہ بے حد ضروری ہے۔ ہمیں ایک دوسرے کے مذہبی عقائد کا احترام اور معاشرتی ہم آہنگی کو فروغ دینا چاہیے۔ تقسیم کے دوران لنگر بھی تقسیم کیا گیا، جس میں شرکاء نے شرکت کی۔ کور کمانڈر کی جانب سے گردوارے میں دعا بھی مانگی گئی۔ حکومت کا پیپلز پارٹی سے ایک بار پھر سے رابطہ ہوا ہے۔ حکومت کی جانب سے پیپلز پارٹی کو مذاکرات کی دعوت دی گئی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان مذاکرات کچھ دیر بعد شروع ہوں گے۔ حکومتی اور پیپلز پارٹی رہنماؤں کی ملاقات وزیر اعظم ہاؤس میں کی جائے گی۔ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو اس خبر سے متعلق کہ حکومت کا پیپلز پارٹی سے ایک بار پھر سے رابطہ ہوا ہے اور حکومت کی جانب سے پیپلز پارٹی کو مذاکرات کی دعوت بھی دی گئی ہے۔ ذرائع کا ایسا بتانا ہے کہ حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان مذاکرات کچھ دیر بعد شروع ہوں گے۔ حکومتی اور پیپلز پارٹی رہنماؤں کی ملاقات وزیر اعظم ہاؤس میں ہی کی جائے گی۔ حکومت کا پیپلز پارٹی سے ایک بار پھر سے رابطہ ہوا ہے۔ حکومت کی جانب سے پیپلز پارٹی کو مذاکرات کی دعوت دی گئی ہے۔ ذرائع کا ایسا بتانا ہے کہ حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان مذاکرات کچھ دیر بعد شروع ہو جائیں گے۔ مزید کیا ڈیٹیلز ہیں شیئر کریں گی آمنہ جنجوا۔ آمنہ، آگاہ کیجیے گا، یہ ملاقات کب تک شروع ہونے کا امکان ہے؟ جی دیکھیں، حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان ایک بار پھر رابطہ ہوگا۔ حکومت کی جانب سے پیپلز پارٹی کو مذاکرات کی دعوت دی گئی تھی۔ پیپلز پارٹی اور حکومت کے درمیان مذاکرات کا آج اگلا دور ہوگا۔ کچھ ٹائم ہی آج جو ہے وہ ملاقات جو شروع ہو جائے گی۔ حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان مذاکرات جو ہے وزیر اعظم ہاؤس میں ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق سینئر رہنماؤں کا وفد مذاکرات میں پیپلز پارٹی کی نمائندگی کرے گا۔ مذاکرات میں پیپلز پارٹی کے مرکز اور صوبوں سے مطالبات پر غور ہوگا۔ حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان مذاکراتی دور گزشتہ روز ہونا تھا، جو کہ حکومتی وقت مکمل نہ ہونے کے باعث جو ہے وہ مذاکرات نہیں ہو سکے تھے۔ حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان آج کا مذاکراتی دور جو ہے انتہائی اہم ہے۔ پیپلز پارٹی اور حکومت کے درمیان آج جو مذاکرات ہونے اس میں بریک تھرو کا بھی امکان ہے۔ جی ٹھیک ہے آمنہ، بہت شکریہ آپ کا۔ اپڈیٹ کر رہے تھے آپ کو اس خبر سے متعلق کہ حکومت کا پیپلز پارٹی سے ایک بار پھر سے رابطہ۔ حکومت کی جانب سے پیپلز پارٹی کو مذاکرات کی دعوت دی گئی ہے۔ ذرائع کا ایسا بتانا ہے کہ حکومت اور پیپلز پارٹی کے درمیان مذاکرات کچھ ہی دیر کے بعد شروع ہو جائیں گے۔ حکومتی اور پیپلز پارٹی رہنماؤں کی ملاقات وزیر اعظم ہاؤس میں ہوگی۔